बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम। सीरीज़ फ्राम आदम टू मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एपिसोड 102 में आप खुशामदीद करते हैं और तारीख़ का सफ़र वहीं से शुरू करते हैं जहां आखिरी एपिसोड पे हमने छोड़ा था। जैसे कि नाज़रीन आपको पता है कि एपिसोड में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद का ज़िक्र हो रहा है और औलाद नरीना का ज़िक्र हो चुका है पिछले एपिसोड में। अब हम उनकी साहबजादियों का ज़िक्र करेंगे जिसमें हज़रत ज़ैनब, हज़रत रुक़िया, उम्मे कलसूम और फ़ातिमतुज़ ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा शामिल हैं। नाज़रीन कराम, मुख्तसर तारीख़ी एहतरामन गुफ्तगू में आपको ये बताती चलूँ कि आज के एपिसोड में हज़रत ज़ैनब, रुक़िया, उम्मे कलसूम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा पर एपिसोड को ख़त्म करेंगे और एक अलग सी एपिसोड लख्त जिगर, खातून सरदार जन्नत हज़रत फ़ातिमतुज़ ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के बारे में अलग सी बनाई जाएगी। नाज़रीन कराम, हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा साहबजादियों में सबसे बड़ी थी। इससे 10 साल पहले पैदा हुई, इस्लाम लाई और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत की इब्तिदाई सख्त तरीन आजमाइशों के अयाम को अपनी आँखों से देखा। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब बाज़ारों में दीन की दावत देते तो लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मट्टी फेंकते, तरह तरह की एज़ाएँ देते। हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा वहाँ पहुँच जाती, अपने प्यारे वालिद को सहारा देती। इनका पूरा ज़िक्र काफ़ी वाक़यात का पिछले एपिसोड में सीरीज़ के शामिल हो चुकी हैं, जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत ज़ाहिर हुई और कैसे लोगों ने ज़्यादत दी और कैसे ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा आपके ज़ख्म को साफ़ करती, पानी लाती और आपकी खिदमत करती। ये तमाम तस्करा पिछले एपिसोड में तफसील से गुजर चुका है। इनका निकाह अपने खालाजाद अबू अल-आस बिन रबी से हुआ था। अबू अल-आस का असल नाम लकीत था। ये खदीजा की सगी बहन हाला के साहबजादे थे। मक्का के शरीफ तरीन नौजवानों में से थे। हिजरत मदीना के मौका पर उन्होंने हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को मदीने चले जाने की इजाज़त दे दी थी। इसके बाद वो ख़ुद तिजारत के लिए शाम चले गए। हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा के साथ हिजरत करके मदीना न जा सकीं। बाद में वो तन्हा रवाना हुई, मगर कुफ़ार ने ज़बरदस्ती रोक लिया, जिसमें हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ज़ख्मी हुई और इनकी पसलियाँ टूट गईं। अबुल आस ग़ज़वे बदर में गिरफ़्तार हुई। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस वादे पर रिहा किया कि वापस जाकर ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को मदीने भेज देंगी। अबुल आस ने वादा निभाया। ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को लेने ज़ैद बिन हारिसा खुफिया तौर पर मक्का पहुँचे। अबुल आस ने ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को और अपने दोनों बच्चों अली और उमामा को इनके साथ रात की तारीख में मदीना रवाना कर दिया। जमातुल वल्द सन 6 हिजरी में ज़ैद बिन हारिसा ने शाम से वापस आने वाले एक मक्की काफ़िले पर छापा मारा, जिसमें अबुल आस भी गिरफ़्तार हुए। मदीना पहुंचकर उन्होंने अपनी ज़ौजा हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की पनाह ली। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस अमान को बाकी रखा और ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की दरख्वास्त पर अबुल आस को इनका सामान भी लौटा दिया। अबुल आस मक्का चले गए और सुलह हुदैबिया से 5 माह पहले मदीना वापस आकर इस्लाम का ऐलान किया। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबुल आस का ज़िक्र बड़ी मोहब्बत से करते और फरमाते, इसने मुझसे जो कहा सच कहा, जो वादा किया वो पूरा किया। हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा 8 हिजरी में वफ़ात पाईं। अम्हातुल मोमिनीन में से उम्मे सलमा और सौदा बिन ज़मा रज़ी अल्लाह ताला ने गुस्ल दिया। उम्मे अतिया अंसारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और उम्मे ऐमन रज़ी अल्लाह ताला ने तहजीर व तफ़ीन में शामिल थी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। नाज़रीन कराम, हज़रत रुक़िया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जो हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दूसरी साहबजादी थी, बैसत से 7 साल पहले पैदा हुई। अबू लहब के बेटे उत्बा से मंसूब थी, फ़कत निकाह हुआ था, रुख़सती नहीं हुई। जब सूरत लहब नाजिल हुई तो अबू लहब के बहकाने पर उत्बा ने उन्हें तलाक दे दी। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रुक़िया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का निकाह हज़रत उस्मान से कर दिया। उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने जब हबशा की तरफ हिजरत की तो रुक़िया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा भी हमरा थी। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के बाद ये दोनों पहला कुंबा हैं जिसने अल्लाह की खातिर हिजरत की। हज़रत रुक़िया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कुछ मुद्दत बाद अपने शौहर के साथ हबशा से वापस मक्का आ गईं और फिर मदीना हिजरत की। ग़ज़वा बदर के लिए हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए रवाना हुए तो रुक़िया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बीमार थीं।
ان کی تیمارداری کی وجہ سے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ غزوہ بدر میں شریک نہ ہو سکے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تیمارداری کے لیے مدینہ میں چھوڑا تھا۔ جس دن بدر کی فتح کی خبر مدینہ پہنچی، اسی دن حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انتقال فرمایا۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بدر سے واپسی ہوئی تو گھر میں خواتین کو حضرت رقیہ کی موت پر روتے پایا۔ رسول عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہیں سختی سے چپ کرانے لگے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں روک دیا۔ پھر خواتین کو مخاطب کر کے کہا، شیطانی نوحوں سے بچتی رہنا۔ جہاں تک دل کے غم اور آنکھ کے آنسوں کی بات ہے تو یہ تو اللہ کی طرف سے ہے اور رحم دلی کی علامت ہے۔ جو زبان سے شکوہ شکایت یا نوحہ ہو یا ہاتھ سے سینہ کوبی وغیرہ ہو وہ شیطان کی طرف سے ہے۔ آپ کی بیٹی کی قبر پر تشریف لے گئے۔ آپ فاطمۃ الزہرا جو ساتھ تھی بہن کی قبر کے کنارے بیٹھ کر رونے لگی۔ آپ نے اپنی چادر کے کونے سے ان کے آنسو پونچھتے رہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے آنسو پونچھتے رہے۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بیٹی کی وفات پر تعزیت کی اور آپ نے جواب میں فرمایا، الحمدللہ بیٹیوں کی تدفین سعادت کی بات ہے۔ ناظرین کرام، اب ذکر کرتے ہیں کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تیسری صاحبزادی ہیں۔ ان کا کوئی اصل نام مقتول نہیں، بظاہر یہ کنیت ہی ان کا نام تھا۔ ان کا نکاح ابو لہب کے بیٹے عتبیہ سے ہوا تھا۔ باپ کے کہنے پر اس نے بھی انہیں رخصتی سے قبل طلاق دے دی۔ اگرچہ ابو لہب کے دوسرے بیٹے عتبہ نے بھی ہر رقیہ کو دی تھی، مگر عتبیہ نے فقط طلاق پر اکتا نہ کیا بلکہ طلاق دے کر آپ کے پاس آیا اور بولا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، میں آپ کے دین کا منکر ہوں، میں نے آپ کی بیٹی کو طلاق دے دی، نہ وہ مجھے پسند کرتی ہے نہ میں اسے۔ اس کے بعد وہ بدبخت آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر چمٹا اور آپ کا کرتا چاک کر دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان سے بد دعا نکل گئی کہ اے اللہ اس پر کوئی درندہ مسلط فرما۔ کچھ دنوں بعد قریش کا تجارتی قافلہ شام روانہ ہوا۔ ابو لہب اور عتبیہ بھی اس قافلے میں تھے۔ زرقہ نامی علاقے پر پڑاؤ کے دوران رات کے وقت ایک شیر آ گیا۔ وہ قافلے والوں کو چہروں کو دیکھتا اور سونگھتا ہوا عتبیہ تک پہنچا جو فوراً اس کا سر چبا لیا۔ عتبیہ کا اسی وقت دم نکل گیا اور شیر ایسا غائب ہوا کہ کہیں اس کا پتہ نہ چل سکا۔ کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی بہن حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کے بعد ربیع اول 3 میں حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نکاح میں آئیں۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس نکاح کے بارے میں فرمایا، میں نے کلثوم کا نکاح عثمان سے وہی آسمانی ہی کے سبب کروایا ہے۔ کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ 6 سال حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ رہیں۔ شعبان 9 میں انتقال ہوا۔ ان کی کوئی اولاد نہیں تھی۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نماز جنازہ پڑھائی۔ ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم سے نعش کو قبر میں اتارا۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم قبر کے کنارے پر بیٹھے ہوئے تھے اور آنکھوں سے آنسو جاری تھے۔ اس وقت فرمایا، اگر میری کوئی تیسری بیٹی ہوتی تو میں اسے بھی عثمان کے نکاح میں دے دیتا۔ کتب و شعر و تراہی میں حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرح حضرت کلثوم کے حالات بھی بہت مختصر ملتے ہیں، تاہم نصیحت والوں کے لیے ان چند جھلکیوں میں بھی بہت کچھ سامان نصیحت ہے۔ ناظرین کرام، مختصر کی یہ ایپیسوڈ جس میں لخت جگر حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رحمتیں یعنی کہ صاحبزادیوں کا مختصر ذکر ہے، جتنا کتابوں میں ملتا ہے اور اتھینٹک ہے۔ میں نہیں چاہتی کہ میں اپنی سیریز میں کوئی اس کو لمبا اور انٹرسٹنگ کرنے کے لیے بلا وجہ فضول کی کوئی ایسی بات ڈال دوں جو آخرت میں میرے لیے عذاب کا سبب بنے، خدا نخواستہ، یا میرے لیے گناہ کا سبب بنے۔ اللہ میری کوتاہیوں کو معاف کریں۔ لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ بیل آئیکن کو ضرور دبائیے گا تاکہ آنے والی ہر ایپیسوڈ کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے، اور کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ یہ میرے لیے حوصلہ افزائی کی بات ہوگی۔ اللہ نگہبان۔